बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डिवेलपमेंट्स हो रही हैं और मुसलसल डिवेलपमेंट मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं इमरान रियाज खान साहब। उनसे जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर कौन सा बौछार आने वाला है और कौन सी नई डिवेलपमेंट्स मुतवक्के हैं। पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। तमाम अहले ईमान को, तमाम लोग जहाँ जहाँ ईद मना रहे हैं पूरी दुनिया में, उन सबको मेरी तरफ़ से, मेरी टीम की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। तो यहाँ प्रदेश से हम आपको ईद मुबारक कह रहे हैं और हमारे लिए आप दुआ कीजिए कि हालात पाकिस्तान के बेहतर हों, पाकिस्तान के अंदर जुल्म, जबर और फस्तायत ख़त्म हो, हम वापस जाएँ और अपनों के साथ ईद मनाएँ। और अपने देश में अपने लोगों के बीच में ईद मनाना बहुत एक अलग चीज़ है। इसको आप जब बाहर होते हैं तो आप मिस करते हैं, और जब आप मजबूरन बाहर होते हैं तो फिर आप बहुत मिस करते हैं। तो नादरीन, ख़बरें जो है वो आपके सामने रखता हूँ। बहुत अच्छी खबरें तो नहीं हैं आलमी सतह पे पाकिस्तान के ख़ित्ते के हवाले से, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर जो हालात हैं उस हवाले से कुछ बहुत अच्छी खबरें नहीं हैं। लेकिन पहली खबर तो ये है कि इमरान खान साहब को ईद की नमाज़ नहीं पढ़ने दी गई एक मरतबा फिर। अब इसमें ख़बर पता किस तरह दी गई है पाकिस्तान की मीडिया पे, ये आप ढिठाई और बेशर्मी देखें पाकिस्तान की मीडिया की, कि जियो न्यूज़ खबर दे रहा है कि अडियाला जेल में नमाज ईद की अदायगी, इमरान खान सिक्योरिटी वजूहात के बायस नमाज ना पढ़ सके। ये तो ऐसे लिखा जैसे ये इमरान खान की अपनी चॉइस थी कि उन्होंने नमाज़ पढ़नी है या नहीं पढ़नी। यानी सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल इमरान खान साहब के पास आया और ने कहा जनाब कि अगर आप नमाज़ पढ़ना चाहते हैं तो आ जाएँ और आके पढ़ लें। यानी ये तो ऐसे ही कर रहे हैं। हालांकि असल खबर यह है कि एक मरतबा फिर साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर को नमाज पढ़ने से रोक दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दीगर क़यादत है, उन्होंने बाकायदा खतूत लिखे और गवर्नमेंट से ये मुतालबा किया कि उन्हें नमाज ईद की अदायगी की इजाज़त दी जाए, मगर उनमें से किसी को भी ईद की नमाज नहीं पढ़ने दी गई। मस्जिद अक्सा में इसराइलियों ने नमाज पढ़ने से रोक दिया और कश्मीर के कुछ एरियाज़ में भारतीयों ने नमाज़ पढ़ने से रोक दिया, और पाकिस्तान की जेलों में पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने नमाज़ पढ़ने से रोक दिया। तो ये इनके लिए एक नॉर्मल चीज़ हो सकती है। अब नादरीन, शिया उलमा इकराम की एक बड़ी तादाद लगातार आसिम मुनीर साहब के सख्त रवैये के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रही है। बार बार उनके बयानात सामने आ रहे हैं और इक्का दुक्का लोगों को एस्टेब्लिशमेंट ने दबाव में लिया है, और उनको दबाव में लेकर ताहिर अशरफी टाइप के बंदे या मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के टाइप के बंदे, उन्हें दबाव में लेकर उनसे बयानात, लिखे लिखाए बयानात उनको देकर उनसे पढ़वाए जा रहे हैं। लेकिन जो उलमा इकराम है, अहले तशी, चाहे वो मुलाकात में शामिल थे, चाहे उन्होंने मुलाकात का हाल सुना है, वो अब एहतजाज कर रहे हैं और उनके बयानात सामने आ रहे हैं। 2 बयान सिर्फ मैं आपके सामने रख देता हूँ, बहुत सारे हैं, दर्जनों है, ये दर्जनों बयान आते हैं। और जो भी मौलवी इस मौके के ऊपर डंडी मारेगा, 2 नंबरी करेगा, तो आवाम उसको याद रखेगी कि ये जब हक बात करने का वक्त आया था तो ये कहाँ खड़ा था। तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट जो है ये आया है जनाब अल्लामा सैयद सब्तैन हैदर सब्ज़वारी साहब का। वो ये कहते हैं कि आसिम मुनीर, आप एक मुतनाज़ आर्मी चीफ़ हैं, आपकी हरकतों ने सारी फ़ौज को मुतनाज़ बना दिया है। आप कौन होते हैं हमें ईरान भेजने वाले? हम इस मुल्क के खालिक हैं। इस मुल्क में शिया सुन्नी सब मिलकर रहते हैं, शिया सुन्नी सब ने मिलकर ही पाकिस्तान बनाया था। ये एक और स्टेटमेंट है, ये अल्लामा शेख जवाद, इन्होंने ईद के खुतबे में जवाब दिया। इन्होंने कहा जी आपने रिटायर होकर चले जाना है, हमने रहना है, सिक्योरिटी इदारों और आवाम के दरमियान खलीज पैदा ना की जाए। आपने अहले तशी के दिलों को सदमा पहुँचाया है, उनसे माफ़ी मांगो। ये सकरदू में इन्होंने ईद की नमाज पे खिताब किया है। तो ये मैंने आपके सामने सिर्फ 2 उलमा इकराम रखे हैं, बहुत सारे और जय्यद उलमा इकराम जो अहले तशी हैं। अच्छा, मैं हैरान हुआ हूँ कि ऐसा कभी ज़बरदस्त मौक़िफ़ हमने किसी और फ़िरके के उलमा इकराम की जानिब से नहीं देखा था। मैं सुन्नी मुसलमान हूँ, कहानियाँ तो हमने बहुत अजीब अजीब सुनी थी, लेकिन हमने तो ये देखा हमेशा कि जब भी कभी मौलवियों के खड़े होने का वक्त आया, मौलवी लेट गए। यानी तहरीक लब्बैक के ऊपर जुल्म होता है तो हमारे सुन्नी मौलवी जो हैं वो किसी के मुंह से चूं तक नहीं निकली, किसी ने पूछा भी नहीं वो जुल्म किधर हुआ। आज तक कोई पूछ ही नहीं सका कि उस्ताद रिजवी किधर गया, उसका भाई किधर गया, कोई भी नहीं पूछ सका। बल्कि मुफ्ती मुनीब जैसे बंदे, ताहिर अशरफी जैसे बंदे जो हैं वो उसके जवाब घड़ रहे थे और आज भी चुप करके बैठे हुए हैं।
مساجد کو تالے لگا دیے گئے, سخت زبان استعمال کی, بار بار کیا گیا. لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ درباری مولوی بہت بڑی تعداد میں. لیکن جب ہم نے ادھر دیکھا تو ادھر ایک سخت لہجہ اور توہین آمیز گفتگو آرمی چیف کی جانب سے مبینہ طور پہ جب کی گئی تو شیعہ علماء کرام کی اکثریت کھڑی ہو گئی. انہوں نے ثابت کیا کہ 25-25 ہزار کے وظیفے جو ہیں وہ, یعنی ادھر تو 25-25 ہزار کے وظیفے بھی لگے ہوئے ہیں. تو یہ اب سب کو سوچنا پڑے گا, علماء کرام جو ہیں ان کے اوپر دین کی بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے. انہوں نے قوم کو بتانا ہے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. انہوں نے قوم کو صحیح اور غلط کے بیچ میں تمیز کرنی سکھانی ہے. اور اگر وہ خود ڈرے رہیں گے, سہمے رہیں گے اس وجہ سے کہ کوئی انہیں مار دے گا یا کوئی ان کی نوکری چھین لے گا یا کوئی اپنے اختیار کو استعمال کر کے ان کو جیل میں ڈال دے گا, تو اس خوف کے ساتھ تو وہ تبلیغ نہیں کر سکتے. بہرحال یہاں پہ علماء نے کافی ریزیلینس شو کی ہے. اب ناظرین ایک اور جو خبر ہے وہ خامنئی اور ایرانی صدر کی جانب سے, اور یہ امپورٹنٹ کیوں ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں, یہ معاملہ شروع ہوتا ہے پاکستان کی نیت. پاکستان کے فیلڈ مارشل نے شہباز شریف کے ساتھ مل کر, کیونکہ تیسرے کسی کو تو پتہ ہی نہیں ہے, انہوں نے سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ کیا ہے. ایران کو پتہ ہے کہ وہ دفاعی معاہدہ کیا ہے, اور ایران نہیں چاہتا کہ پاکستان ایران کے ساتھ کسی لڑائی کا حصہ بنے. اب اس موقع پر جو ایک سٹیٹمنٹ مجتبیٰ خامنئی کا سٹیٹمنٹ آیا, انہوں نے کہا کہ ایران اپنے مشرقی پڑوسیوں کو بہت قریب سمجھتا ہے. انہوں نے پاکستان کا نام لے کر کہا کہ یہ ملک ان کے والد آیت اللہ علی خامنئی کا خاص پسندیدہ ملک تھا. یعنی جو آیت اللہ علی خامنئی شہید ہو گئے, ان کا پسندیدہ ملک پاکستان تھا. یہ بات ان کے بیٹے مجتبیٰ خامنئی نے کہی ہے. اس موقع پر کیوں کہی, آپ سارے سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کو اس لڑائی کے اندر اتارنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے, اور یہ چند لوگوں کا فیصلہ ہے, بند کمروں کا. پاکستانی قوم سے تو پوچھا ہی کسی نے نہیں, نہ پارلیمان سے پوچھا, نہ کیبنٹ سے پوچھا. ویسے بھی حکومت جعلی ہے, تو وہ لڑائی میں اترنے والے. ایران بھی اس بات کو جانتا ہے. تو انہوں نے بتایا جناب ہماری حقیقت تو یہ ہے کہ ہم آپ سے لڑنا نہیں چاہتے, یا ہم تو آپ کو پسند کرتے ہیں. دوسرا, انہوں نے پاکستان کے آئل ٹینکرز کو گزرنے کی اجازت بھی دی, تو یہ اہم ہے. اس کے علاوہ ایرانی صدر نے مسلمان ملکوں سے لڑائی اوائڈ کرنے کے لیے کہا کہ سیکیورٹی بلاک تشکیل دیا جائے اسلامی ممالک کا. ایران پڑوسی ممالک کے ساتھ جنگ نہیں چاہتا. پڑوسی ممالک ہمارے بھائی ہیں, اختلافات حل کرنا چاہتے ہیں. خطے میں بیرونی طاقتوں کی موجودگی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ ایرانی صدر نے سٹیٹمنٹ دیا. کیوں دیا؟ کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ باہر سے جو لوگ آتے ہیں وہ یہاں پہ خطے کے اندر کوئی نہ کوئی اپنا مفاد اٹھانے کے لیے کوئی جھگڑا شروع کر دیتے ہیں, کوئی لڑائی شروع ہو جاتی ہے. تو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ یہ ایک طریقہ کار ہو سکتا ہے. اب ایرانی دباؤ اتنا زیادہ امریکہ پہ بڑھ گیا ہے, اور امریکہ کے لیے صورتحال اتنی مشکل ہو گئی ہے کہ انہوں نے ایرانی تیل کی ترسیل پر جو پابندی لگائی ہوئی تھی 90 کی دہائی سے, اسے اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے. مثال کے طور پہ یہ ایک رپورٹ آئی ہے ہمارے پاس. اس رپورٹ کے مطابق ایران کو اجازت دی جا رہی ہے کہ اس کا جو لاکھوں بیرل تیل موجود ہے سمندر میں, وہ اس تیل کو سپلائی کر سکتا ہے. اس سے پہلے جی بالکل, جس طرح سے آپ نے سنا, عمران ریاض خان صاحب نے پاکستان کی سیاست میں اہم ترین ڈیولپمنٹس ہمارے سامنے رکھی, اور انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی سیاست میں کتنی بڑی تبدیلیاں مزید متوقع ہیں. یعنی اس وقت پاکستان کی سیاست انتہائی متنازع بنی ہوئی ہے, اور سیاست سے زیادہ معاملات عدالتوں کے اندر چلے گئے ہیں. لیکن اس صورتحال کے اندر پھر بھی اگر یہ سیاستدان اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور پاکستان کے اندر جمہوریت کی بحالی کے لیے کوشش کریں, تو کوئی نہ کوئی متوازن راستہ نکل سکتا ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.